नवाज़िशात जमात से नाज़िल हुई हैं। हम इमाम जमात की रहमतों और शफ़क़तों का जितना भी शुक्र करें इतना कम है। दरअसल इमाम की रहमत और इमाम की मेहरबानियों का शुक्राना जितना हम चाहें, जितना अदा किया जाना चाहिए, इतना हम कभी भी अदा नहीं कर सकते। खुदा ताला का फरमान है कि वो आताकुम मिन कुल्ली मा सअलतुमूह, तुमने जो कुछ मांगा हमने तुम्हें दे दिया है। जैसा कि हम आजिज़ी और दरिया उतारी भी करते हैं कि जे मांगो ते तो ही देवे, एवा एवा लाद न डाले। तो खुदा फरमाता है वो आताकुम मिन कुल्ली मा सअलतुमूह, तुमने जो भी मांगा हमने तुम्हें दिया है। व इन ताउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम खुदा की नेमतों का शुमार करना चाहो, खुदा की नेमतों को गिनना चाहो तो कभी भी गिन नहीं सकोगे। इमाम ज़मान की हिदायत में, इमाम ज़मान के फरामीन में हमारी दुनियावी और रूहानी ज़िंदगियों के लिए बेपनाह हिदायत, बेशुमार हिदायत है। और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आप ये फरामीन और भी सुनेंगे। अभी तक आप फरमान सुनते आए हैं, इसकी मज़ीद तफसीलात इंशाअल्लाह आप जमातों तक पहुँचाई जाएंगी। मगर ये फरामीन महज सुनने के वास्ते नहीं है, इनको अपनी ज़िंदगी में अमल करने के वास्ते। फरामीन कोई ऐसी चीज़ नहीं जिनके लिए हम कहें कि सुनने में बहुत अच्छा लगता है या मौला ने बड़े अच्छे फरामीन फरमाए। अच्छे फरामीन से क्या मुराद? फरामीन तो हमेशा अच्छे होते हैं। मौला के वो फरामीन, मौला की वो हिदायत हमारी ज़िंदगियाँ बदलने के वास्ते होती हैं। वो फरामीन हमारे लिए कितने फ़ायदेमंद है उसका फ़ैसला हम करते हैं। अपनी ज़िंदगियों में उसकी कितनी कीमत है उसका इजहार हम करते हैं उन फरामीन पर अमल करने के ज़रिए। ये वक्त है अपना जायज़ा लेने का, ये वक्त है अपने दिलों को टटोलने का। इमाम तो अपनी रहमतों की बारिश हम पे बरसा जाते हैं। हमारी ज़िंदगी का वो कौन सा शोबा है जिस पे इमाम ने हिदायत नहीं दी है और जिनके लिए मौला ने दुआएं नहीं दी। और मौला की दुआएं महज ऐसी ख्वाहिशात का इज़हार नहीं है जो हम करते हैं अपने लिए। मौला की दुआएं अम्र है। जब मौला फरमाते हैं कि आपकी ज़िंदगी में बरक़ात नसीब हो आपको, और ज़्यादा बरक़ात नसीब हो, और ज़्यादा बरक़ात नसीब हो, तो ये इमाम का अम्र है। और जब वो अम्र करता है तो वो हो जाता है। तो इमाम के इन फरामीन में हिदायत और दुआओं बरक़ात की सूरत में हमें जो नेमतें हासिल हुई हैं उनको हम अपनी ज़िंदगी में किस तरह अपनाते हैं और हमारी ज़िंदगियों में उनसे क्या तब्दीलियां आई हैं, उनका जायज़ा लेना बहुत ज़रूरी है। हमें बहुत अच्छी तरीके से फिर शम्स ने अपने गिनान में ये तालीम दी है कि सतगुर भेटिया केम जानिए कि मन परखीने जो। हम मौला के दीदार से पहले और मौला के दीदार के बाद दोनों हालतों में अगर हम एक ही जैसे हैं तो फ़र्क क्या पड़ा कि हम मौला के हुजूर में गए, मौला के साथ बैठे, मौला ने अपनी नवाज़िशात से हमें भरपूर कर दिया। मौला खुद फरमाते हैं कि अगर हमारे आने से पहले और फरमान और दीदार के बाद भी तुम जैसे आए वैसे ही वापस जाओ तो तुम्हारे आने का फ़ायदा क्या हुआ? लेकिन वो हम मालूम कैसे करें, हम क्या करें कि जिससे इमाम की वो बरक़ात, वो नूरानियत हमारे दिल की ज़मीन पे उतरे, नाजिल हो, हम उससे फ़ायदा उठाएं। सूरज तो हर रोज़ तुलू होता है, हर रोज़ रोशनी देता है, लेकिन अगर हमारे घर की खिड़कियां और दरवाजे बंद है तो इसमें सूरज तो कुछ नहीं कर सकता। अगर हमने अपने दरवाजे नहीं खोले हैं, हमने अपनी खिड़कियां नहीं खोली है,
सूरज अपना काम करके चला जाएगा, बस हमारे नसीब में रोशनी नहीं है। तो फरमाते हैं सद्गुर भेटिया केम जानिए ए मन परखी ने जोए। मौला की सोहबत तुमने हासिल की, कैसी सोहबत हासिल की, ये कैसे पता चले कि ये मुरीद इमाम को मिल के आया है, ये इमाम की सोहबत में बैठ चुका है, ये इमाम का दीदार करके आया है, ये इमाम की नेमतें लेकर आया है, इमाम के फरामीन लेकर आया है। ये मुरीद वो है जो इमाम के नूर के बारिश में और रोशनी में बैठ कर आए हैं। कैसे पता चले? चंदन केरे वासरे भाई नीम सुगंधा हो। इसका पता ऐसे चलता है कि जैसे एक चंदन की सोहबत में अगर नीम का दरख्त भी है तो उसमें भी चंदन की खुशबू बैठ जाती है। तुम अगर इमाम की सोहबत में होकर आए हो तो तुम्हारे अंदर उसके असरात निकलने चाहिए। और जब इमाम का दीदार करते हैं, आप दीदार से पहले भी ये सुना होगा, ये महज इमाम का ज़ाहिरी जिस्म या इमाम की ज़ाहिरी शक्ल सूरत नहीं जिसे हम देखते हैं, बल्कि हम खुदावंद ताला के नूर के मजहर का दीदार करते हैं। और उसका ताल्लुक महज हमारे ज़ाहिरी आंखों और इमाम के ज़ाहिरी चेहरे से नहीं है, इसका ताल्लुक हमारे दिल से, इमाम के नूर से है। इसीलिए हमेशा जब भी दीदार की बात होती है तो हमारे दिल की ज़मीन के बारे में बात होती है। आज हम इसी हवाले से कुछ बात करेंगे और सैयद इमाम शाह का एक बड़ा खूबसूरत गिनान है जो हमें ये समझाने की कोशिश करते हैं कि इमाम के दीदार करने के मानी तुम्हारे बातनी दुनिया के अंदर क्या है। जब भी इस्माइली दीदार की बात करते हैं, आप जानते हैं हम दीदार को महज ज़ाहिरी दीदार तक महदूद नहीं रखते हैं। हमारे नज़दीक दीदार का एक बड़ा आला कॉन्सेप्ट है। हमारे तरीके की जो बुनियादें, जो पिलर्स हैं, वो बैतुल ख़याल की इबादत है, और जो इमाम की कुर्बत है वो बातिनी कुर्बत है। और इमाम जो चीज देखना चाहते हैं वो ये कि हम सबके दिल के अंदर इमाम का नूर रोशन, हम में से हर एक के दिल के अंदर इमाम के नूर का, इमाम की रोशनी का दिया हमेशा जगमगाता रहे। हम जब भी चाहें ये महसूस कर सके कि हमारे दिल में इमाम, हमारे दिल की तख्त पर इमाम विराजमान है, ये महसूस कर सके। फिर इमाम से वो जो जिस्मानी दूरी है वो बहुत ज्यादा मानी हमारे वास्ते नहीं रहे। तो हम ये किस तरह से महसूस करें कि हमारे दिल की जमीन में इमाम ज़मान विराजमान है। और जब इमाम ज़मान हमारे दिल की जमीन पर विराजमान होंगे, इमाम का नूर जब हमारे दिल में रोशन होगा, तो फिर हमें हमारे इन जो दूसरे आमाल को कंट्रोल करने की जो बड़ी मेहनत करनी पड़ती है उसकी कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर घर के अंदर रोशनी है, इस वक्त आप बाहर चले जाएं, अगर अंधेरा है, अगर किसी घर के अंदर दिया जल रहा है, रोशनी जल रही है, तो बाहर रोशनदान से उसकी रोशनी बाहर जाएगी और बाहर वाले को पता चलेगा कि इस घर में दिया जल रहा है। सही है, इस घर में रोशनी जल रही है। इसी तरह अगर हमारे दिल में इमाम का नूर रोशन है तो वो बाहर नजर आएगा, हमारी आंखों से नजर आएगा, हमारी जबान से नजर आएगा, हमारे कानों से नजर आएगा, हमारे हाथों से नजर आएगा, हमारे पैरों से नजर आएगा। यानी हमारे आमाल बताएंगे कि हमारे दिल की जमीन पर हुक्मरानी शैतान की है या इमाम की है, वो हमारे आमाल बताएंगे। किसी मुल्क का राजा नेक है या बद है, वो उनके जो हुक्मरान है वही आपको बता दे। अगर आदिल बादशाह है तो आपको अदल नजर आएगा, अगर आदिल बादशाह नहीं है तो जुल्म हो ठाम ठाम, ये कहा गया है, हर जगह आपको जुल्म नजर आएगा। तो अगर दिल की जमीन पर इमाम का नूर विराजमान है, दिल के तख्त पर, तो पूरा वजूद कहते हैं इंसान का नूरानी बन जाता है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? और सैयद इमाम शाह के अल्फाज में कि वो दर्शन हमारे दिल के अंदर हम कैसे हासिल कर सकते हैं,
اس کے لیے ہم اپنی باطنی دنیا میں کیا کریں؟ جس طرح اپنے ظاہری دنیا میں کھیتی باڑی کرنے کے لیے اچھے فصل کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے نا، اس طرح باطنی زمین کے اندر بھی کھیتی بوے پریم کی نے پانی دیوے گنان نور تجلی پھول پھلے جو لاگے پیاسو دھیان، محنت تو کرنی پڑتی ہے اس کھیتی کے اندر بھی۔ تو فرماتے ہیں کہ درشن شاہ کا تو پائیے، اور یہ جو یہاں درشن کی ہم بات کر رہے ہیں، دیدار کی بات کر رہے ہیں، وہ اندر کی دنیا کی ہے، باطن کی دنیا کی ہے، دل کی دنیا کی ہے۔ اپنے دل میں ایمان کے نور کو کیسے محسوس کر سکے، یا اس کو جذب کر کے اپنے دل میں ہم کیسے روشن کر سکیں۔ آپ کو معلوم ہے کچھ ایسے عناصر ہوتے ہیں، کچھ ایسے ایلیمنٹس ہوتے ہیں جن میں یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ آپ اس کو سورج کی روشنی میں رکھیں تو وہ روشنی کو جذب کرتا ہے اپنے اندر، پھر جب رات کی تاریکی آ جاتی ہے تو ان میں سے آپ کو روشنی نظر آتی ہے اندھیرے میں، لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ دن کو اس کے سورج کی روشنی ملنی چاہیے۔ اسی طرح ہمارے دل کو ایمان کے نور اور ایمان کی روشنی کے تاب کی ضرورت ہے تاکہ وہ ایمان کی اس روشنی کو محسوس کر سکے۔ درشن شاہ کا تو پائیے جو انتر لاگے نے، ایمان کا دیدار، ایمان کا درشن اس وقت حاصل کر سکو گے جب تمہارے دل میں محبت پیدا ہو، جب تمہارے دل میں پیار پیدا ہو۔ جس طرح ایک بچے کی ماں باپ سے محبت ہوتی ہے، اس طرح جب بچے کے دل میں روحانی ماں باپ کے لیے محبت پیدا ہو، فرماتے ہیں یہ اس کی پہلی شرط ہے کہ جب دل میں لگن اور محبت پیدا ہو۔ گھٹما پرگٹ دیکھیے جب آپ گمائیے دیکھ، اپنے دل میں اسے روشن دیکھو گے جب تم اپنے وجود کو بھلا دو گے۔ اپنے وجود کو بھلا دینا آپ گمائیے دے جب اپنی ذات کی فکر، اپنے جسم کے، اپنے وجود کی فکر چھوڑ دو گے۔ کس طریقے سے یہ ممکن ہے وہ ہمیں آگے چل کر بتاتے ہیں۔ اے جی دیہی جالو آپ گاڑو انے دھیرج راکھو من، ذکر فکرے آراجیے تو چوکھو تھائے تن۔ بالکل پاک صاف اور ستھرا اپنے وجود کو کیسے بنایا جا سکتا ہے اس کی بات کر رہے ہیں۔ دیہی جالو آپ گاڑو، اپنے وجود پہ کنٹرول رکھو، اپنے آپ کو پکڑو، اپنے آپ کو مضبوطی سے تھامے رکھو، یعنی آپ گاڑو، اپنے آپ کو پگھلا دو، اپنے آپ کو پگھلا دو۔ تھوڑی سی اس کی ہم تشریح کریں گے، یعنی دھیرج راکھو من، اور اپنے دل میں صبر رکھو، ذکر فکر آراجیے تو چوکھو تھائے تن۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جن کا اپنے آپ پہ قابو نہیں ہے؟ انسان وہ ہے جو اپنے وجود پہ قابو کرتا ہے۔ من عرف نفسہ فقط عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے خدا کو پہچانا، اور اپنے آپ کو پہچاننے کے لیے اپنے آپ کو ضبط میں رکھنا ضروری ہے۔ حاضر امام نے ہمیں کتنی چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ہے، وہ چیزیں کیا ہیں؟ وہ ہمارا وجود جب اپنے ضبط میں نہیں ہوتا ہے، دیہی جاڑو نے آپ گاڑو، اپنے تن کو، اپنے جسم کو مضبوطی سے تھامے رکھو، پکڑ کے رکھو۔ آپ گاڑو، ایمان کے فرمان برداری میں اپنے آپ کو پگھلا دو۔ خدا نخواستہ کسی میں اگر کوئی بری عادت پڑ جاتی ہے، آج کل کتنے نوجوان آپ کو باہر بھٹکتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ دیکھیں ان کی اپنی ذات پہ قابو نہیں رہا ہے۔ وہ لوگ جو بری عادت میں پڑ گئے ہیں، منشیات میں پڑ گئے ہیں، نشے کی چیزوں میں پڑ گئے ہیں، ان کو دیکھ کے رحم آتا ہے، ان کو دیکھ کے ترس آتا ہے، لیکن آپ بھی کچھ نہیں کر سکتے، ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ ان کا وجود ان کے قابو سے نکل گیا ہے۔ انسان پہلے بری عادت بناتا ہے، انسان پہلے بری عادت بناتا ہے،
بعد میں برے عادت کا غلام بن جاتا ہے. عادت خود بخود نہیں آتی. آج ہم نے کام کیا، پھر کل کیا، پھر پرسوں کیا، 3 4 دن 10 15 دن کرتے کرتے ہم نے اپنے سسٹم میں ایک عادت ڈال دی. بنانے والے ہم خود ہیں، کل اس کے محتاج ہم خود ہو جاتے ہیں. سگریٹ ہے یا تمباکو ہے یا نشہ آور چیزیں ہیں یا پان ہے یا بیڑی ہے. چھوٹے چھوٹے بچے آج یہاں بیٹھے ہیں. آپ لوگ اخبار پڑھتے ہیں، آپ لوگ خبریں پڑھتے ہیں، آپ لوگ ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں، حاضر امام کے فرمان بھی جانتے ہیں. اب یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. جو چیزیں ہمیں بہت معصوم اور بے ضرر نظر آتی ہے کہ جن میں کوئی نقصان نہیں ہے، آج ڈاکٹر ان سے بھی ہمیں خبردار کرتے ہیں. اور ان بچوں کا وجود ان کے کنٹرول میں رہے، اس کے لیے والدین کی ذمہ داری ہے. آپ شاید بہت ہی معصوم سمجھتے ہوں گے، کہیں سے سونف سپاری لے کے بچوں کو کھلا دیا، یا بچوں کو ہم نے آزادی دی ہے کہ آپ یہ سونف سپاری چیزیں بازار سے لیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے یہ کتنی خطرناک چیزیں ہیں، اس سے کتنی بیماریاں ہو رہی ہیں اور کتنے بچوں کی جانیں گئی ہیں اور کتنے ڈینجرس، کتنے خطرناک ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں. یہ جتنی بھی نشہ آور چیزیں ہیں جن میں بہت سی ہمیں یہ گھٹکا ہے اور پان ہے، اور پان پر آگے نہ معلوم کیا ہے، بہت ساری چیزوں کا تو ہمیں نام بھی نہیں معلوم. یہ ہمارے لیے نہیں ہے. ہمیں کہا گیا کہ چوکھو تھائے تن اپنے وجود کو صاف ستھرا رکھو. حاضر امام نے جو اتنے فرامین فرمائے اس میں ہمیں کیا بتایا مولا نے؟ ظاہراً اور باطناً اپنی زندگی صاف ستھری گزارو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یہ ہمارا نصب العین ہے کہ دنیا کی بہترین چیز ہم لیں گے اور آخرت کی بہترین چیز ہم لیں گے. ہم اس دنیا میں بھی اچھے، آخرت میں بھی اچھے. ہمارا ظاہر بھی پاک اور صاف ستھرا، ہمارا باطن بھی پاک اور صاف اور ستھرا. اور ہمارے لیے تو کوئی مشکل ہے نہیں. ہمارے لیے ہمیں کیا کرنا کیا نہیں کرنا ہمارے گھر پہ آ کے زمانے کا امام ہم کو بتا کے جاتا ہے. اتنی فکر کون کرتا ہے؟ کون اتنی فکر کرتا ہے؟ حضرت امام فرماتے ہیں ہم تم پہ نگاہ رکھے ہوئے ہیں، آپ کے مستقبل پر ہماری نگاہ ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور کیا نہیں کر رہے ہیں. کتنی شفقت اور کتنی مہربانی زمانے کے امام کی ہمارے اوپر ہے. تو فرماتے ہیں آپ جاڑو، اپنے آپ کو قابو میں رکھو اور اپنے آپ کو دیہی جاڑو، آپ گاڑو، جسم کو اپنے قابو میں رکھو. امام کے فرمان پہ اس طرح سے عمل کرو کہ جیسے اپنا وجود ہم امام کے لیے قربان کر رہے ہیں. انے دھیرج رکھو، من صبر، اپنے دل میں صبر رکھو، قناعت رکھو. جد و جہد ہم ضرور کریں، محنت ضرور کریں، مگر صبر اور قناعت ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے. ذکریں، فکریں، آرادیے. خدا نے بھی قرآن میں یہ 2 چیز دی ہیں جو عقل مندوں کا ذکر کیا ہے خدا نے. حضرت امام نے بھی اپنے فرمان میں فرمایا کہ آپ میں سے جن لوگوں کو اچھی تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا ہے، آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ اس تعلیم کا فائدہ جماعت کو، سوسائٹی کو، اپنے ملک کو لوٹائیں، کیونکہ یہ اسلام کی اخلاقیات ہے. خدا فرماتا ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. بے شک زمین اور آسمان کی خلقت میں، دن اور رات کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. یہ عقل مند لوگ کون ہیں؟ خدا فرماتا ہے اس میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. یہ عقل مند لوگ کون ہیں؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. جو کھڑے ہیں یا بیٹھے ہیں یا لیٹے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اور آسمانوں اور زمین کی تخلیق پہ غور و فکر کرتے ہیں. تو خدا فرماتے ہیں عقل مند میں 2 خوبیاں ہیں، ہر حالت میں ذکر کرتا ہے اور ہر حالت میں فکر کرتا ہے. یعنی دل سے خدا کو یاد کرتا ہے، عقل سے
سے خدا کے بارے میں سوچتا ہے. اور یہاں ہم سے کہا گیا ذکر فکر آرادی. روحانیت میں ترقی کے لیے انسان کے پاس دو پر ہوتے ہیں، ایک عمل کا ہے اور دوسرا علم کا ہے. ایک ذکر کا ہے، دوسرا فکر کا ہے. ہم سے کہا گیا ذکر کرو یعنی عبادت کرو، فکر کرو یعنی علم حاصل کرو. جس کے پاس علم ہے، عمل ہے، وہ دونوں پروں سے سلامت ہے اور بہت تیزی کے ساتھ پرواز کرتا ہے. تو اس ترقی کے لیے ہم سے کہا گیا ذکر فکر آرادیے تو چوکھو تھائے تن، تو تمہارا وجود صاف ستھرا ہوگا، تمہارا وجود بالکل پاک اور صاف ہوگا. یہ جو ہمارا وجود ہے دینداروں، یہ خدا کی امانت ہے. یہ بہت پاک اور مقدس چیز ہے. اس میں خدا کا نور ہے، اس میں ہم خدا کا ذکر کرتے ہیں. یہی وہ وجود ہے جس میں یہ صلاحیت رکھی گئی ہے کہ انسان اتنی ترقی کر سکتا ہے کہ وہ انا الحق کا نعرہ بلند کر سکتا ہے اسی تن کے اندر. اور یہی وہ تن ہے کہ جس کو انسان اگر گندا کرنا چاہے اور گرانا چاہے تو اتنا نیچے جا سکتا ہے. خدا فرماتا ہے کہ وہ اسفل سافلین، کہ بد سے بدتر حالت میں جا سکتا ہے. اب یہ ہمارے ہاتھ میں ہے، اس لیے ہم سے کہا گیا اپنے وجود کو صاف رکھو، پاک اور صاف ستھرا رکھو. ایم دل چوکھو کیجئے، ایم دل چوکھو کیجئے تو کاسل جفاوے دور. اس طریقے سے اپنے دل کو پاک اور صاف کرو تو کاسل ہوئے دور، تو تمہارے اندر جو میل ہے وہ دور ہو جائے گا. اشٹ پہور تو ہی کیجئے بھائی تب جا ورسے نور. اب دل میں نور کس طریقے سے برستا ہے اس کی بات کرتے ہیں کہ ایم دل چوکھو کیجئے. اس طرح دل کو صاف کرو، ذکر اور فکر سے، عبادت بندگی سے دل کو پاک صاف کرو تو کاسل جاوے دور. کاسل تو سمجھتے ہیں جس کو میل کہتے ہیں، گندگی کہتے ہیں. شاید ابھی بھی یہاں وہ جو لکڑی سے آگ روشن کر کے جب ہم کھانا پکاتے ہیں یا کوئلے سے کھانا پکاتے ہیں تو آپ جانتے ہیں برتن بڑا گندا ہوتا ہے، اس کی سیاہی لگتی ہے نا، برتن کا نیچے کا حصہ بہت کالا ہو جاتا ہے. وہ کاسل ہے. وہ کاسل کیسے آتا ہے؟ وہ کاسل برے اعمال سے آتا ہے، وہ کاسل برے کام سے آتا ہے. تو فرماتے ہیں دل کو ایسا پاک و صاف کرو. حضور نے اپنے حدیث میں فرمایا کہ ہر چیز کو صاف کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. لِكُلِّ شَيْءٍ سَيْقَلٌ، ہر چیز کے لیے ایک سائیکل ہے. ہر چیز کی صاف کرنے کا ایک طریقہ ہے. اور دل کی صفائی کا طریقہ جو ہے وہ ذکر اللہ ہے. خدا کا ذکر کرو، اس سے دل پاک اور صاف ہوتا ہے. ایم دل چوکھو کیجئے تو کاسل جاوے دور. اشٹ پہور تو ہی کیجئے بھائی تب جا ورسے دور. آٹھوں پہر، 8 پہر سے کیا مراد ہے؟ 24 گھنٹے. ایک پہر میں 3 گھنٹے ہوتے ہیں. آٹھ پہور تو ہی کیجئے، ہمیشہ تو ہی کرو، تب تمہارے دل میں نور برسے گا. یہ 8 پہر یا 24 گھنٹے تو ہی کرنے کا کیا مطلب ہے؟ تو ہی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو میں کرتے ہو نا وہ تم چھوڑ دو. اب میں اور تو ہی، ہوں اور تو ہی، یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہ سکتے. اگر ہم ہوں کرنا ہے تو پھر ہوں کریں گے، تو نہیں آئے گا ہمارے. جس کو ہوں سے فرصت نہیں ہے وہاں تو ہی کبھی نہیں آئے گا. ساتھی تجھ کو تو ملے جب چھوڑے ہوں. یہ ہوں کی آواز چھوڑنے کی بات نہیں ہے. ساتھی تجھ کو تو ملے جب چھوڑے ہوں. سب باتا سائیں کو سونپیے ہر دم کہوے تو ہی. یعنی امام تمہارا بیلی اس وقت بنے گا جب یہ تمہارے اندر جو میں پنا ہے، اور آپ جانتے ہیں میں پنا ہمیں کتنا دکھی کرتا ہے، ہمیں کتنا پریشان کرتا ہے. اور
लोगों में कितना रुसवा करता है ये मैं पना, मैं। आप देखें इमाम की पधरावनी में भी, इमाम की तशरीफ आवरी में भी आप में से बहुतों का दिल दुखा होगा इसी मैं की वजह। मैं नहीं होता तो कुछ भी नहीं होता। लेकिन छोड़ दीजिए उन चीजों को पीछे, चूंकि वो जाहिरी और दुनियावी चीजें हैं। हम अपने दिल की दुनिया को देखें। अष्टपहर तू ही कीजिए, मतलब ये जो हमारी आना है, जो हमने अपनी जाहिरी दुनियावी रख रखाव की चीज बनाई हुई है, क्या इसको छोड़ो, ये सब यहीं रह जाने वाला है। मौला ने अपने फरमान में फरमाया तुम्हारे नाम के आगे क्या लिखा हुआ है उसको मत देखो, तुम्हारे दिल में क्या है उसको देखो। इमाम को इतने साफ लफ्जों में ये फरमाने की जरूरत क्यों पड़ी कि क़यामत के दिन खुदा तुमको तुम्हारे टाइटल के साथ नहीं बुलाएगा, खुदा तुम्हारे आमाल को देखेगा। क्योंकि इंसान में जब तकब्बुरी आती है, बड़ाई आती है, या जाहिरी चीजों की वजह से जब अपने आप को बहुत बड़ा करता है, तो उसकी रूहानियत मध्यम पड़ जाती है, रूहानियत कमजोर पड़ जाती है। रूहानियत को ऊपर लाने के लिए, ये जो तू ही का कॉन्सेप्ट ऊपर लाने के लिए ये हूं को नीचे करना पड़ेगा। एक ही तलवार में तू और हूं दोनों नहीं रह सकते। जिसको हूं करना है वो हूं करता है, जिसको तू करना है वो तू करता है। जो तू ही कहता है उसे हर जगह इमाम का नूर रोशन नजर आता है। जो हूं कहता है उसको अपने सिवा कोई नजर नहीं आता। आप बताइए कौन सी हालत अच्छी है? जो तू ही कहता है वो इसलिए फायदे में रहता है कि उसको हर एक में मौला दिखता है। जो हूं कहता है उसको अपनी जात के सिवा कोई नहीं दिखता, मौला भी नहीं दिखता। तो उसके दिल में रोशन, मौला का नूर रोशन कैसे हो? फरमाते हैं अष्टपहर तू ही कीजिए। आप किसी भी दीन में चले जाएं, वहां के सूफियों की यही सदा है कि बस हम कुछ भी नहीं है, तू ही है। हम अपने गिनानों में पढ़ते कि हमें कुछ नहीं, तमे छो सर्वे सेवा तुम्हारे हमें ले आना। कहीं कहते हैं कि हमारो मस्तक तुम्हारे हाथे जिया नाखो त्या थाए। तो ये सिर्फ इसकी जो शायराना खूबसूरती है वो महसूस करने के वास्ते नहीं है, ये तो हमारे जज्बात की अक्कासी हो के हमने अपना सर इमाम के हुजूर में झुकाया है। अष्टपहर तू ही कीजिए भाई, तब जा वर्षे नूर, तब तुम्हारे दिल पर नूर बरसेगा। ए जी नूर बरसे त्या प्रेम उपजे। जहां नूर बरसता है वहां इश्क और मोहब्बत पैदा होती है। अनेकूड़ कपट होए से सर्वे दूर, झूठ और फरेबकारी सब दूर हो जाएगी। आसत संतोखे नित रहे तिस घटमा शाह भरपूर। अब जिसके दिल में नूर भरपूर हो गया, जहां नूर बरसे वहां प्रेम पैदा होगा, इश्क और मोहब्बत पैदा होती है। अनुकूल कपट होए से सर्वे दूर। अब देखिए ये खुद ब खुद दूर हो जाए। अगर दिल में इमाम का नूर रोशन है तो ये कूड़ कपट झूठ फरेबकारी इसको दूर करने के लिए मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक आदमी दिल का अच्छा है तो उसको न कभी झूठ बोलने की जरूरत पेश आएगी, न कहीं कोई कपट करने की जरूरत पेश आएगी, क्योंकि उसके दिल पे इमाम की हुक्मरानी है। कूड़ कपट खुद ब खुद दूर हो जाएंगे। आसक्त संतोखे नित रहे, हमेशा सच्चाई से रहता है, किनात से रहता है। किस घटमा शाह भरपूर, उस शख्स के दिल में इमाम जो है वो हमेशा भरपूर रहते हैं। आगे फरमाते हैं कि जिस घट में शाह वसे ते असत न बोले लगार, जीविया इंद्री वश करीने पाचे कार ने मार। जिस घट में शाह वसे, जिस दिल में मौला बसता है, ते असत न बोले लगार, वो जरा से भी गलत बात नहीं करता है। हम मौला के हुजूर से होकर आए हैं और मौला का बड़ा करम हमारे दिलों पर हुआ है। अपना जायजा लेने की हमें जरूरत है कि हमारे वजूद में क्या तब्दीली आई है। उसकी जबान से एक भी गलत झूठ का लफ्ज नहीं निकलता।
تے असत न बोले लगार जिसके दिल में शाह बसे जिबिया इंद्री वश करीने पांचे काड़ ने मार। ये 5 काड़ या ये 5 दुश्मन हमारे कौन है? अक्सर हम वाज़ों में सुनते हैं जिस तरह 5 अच्छाइयां हैं, सत, सबूरी, खमिया, ईमान और जिगर। सच्चाई, सबर, मुआफी, ईमान और जिगर। और इन 5ों में एक सरदार, 5 तत्वों में सरदार छे भाई तेनु खमिया नाम। पांचों हमारे अच्छाइयों के अंदर इन 5 का एक सरदार है और वो है आजिजी, गिरियाउजारी, हलीमी और मुआफी। खमिया जो है इसके 2 मानी है, एक तो मुआफी और दूसरी हलीमी। फरमाते हैं कि खमिया राखे देईमा तेरे ત્યાં सौ उठी करे सलाम। जिसके दिल में ये मुआफी का और हलीमी का उनसर मौजूद है, कयामत के दिन जब खुदा के दरबार में हाजिर होगा तो सब उठ के उसको सलाम करेंगे कि ये सबसे बहादुर इंसान दुनिया से आया है, कि जिसके अंदर ये खूबी है कि वो हलीमी को अपना सकता है, आजिजी को अपना सकता है, माफ कर सकता है। और यहां 5 बुरी बातों का जो काम, क्रोध, लोभ, मोह और मद, अहंकार, जो 5 बुराइयां, काम नफसानी ख्वाहिशात, जिस्मानी ख्वाहिशात को कहते हैं, क्रोध गुस्से को कहते हैं, लोभ लालच को कहते हैं, मोह दुनिया पे फरिश्ता हो जाने को कहते हैं और मद अहंकार घमंड को कहते हैं, तकब्बुरी को कहते हैं। तो यहां फरमाते हैं कि जिबिया इंद्री वश करीने पांचे काड़ ने मार। तुम्हारे इन 5 बुराइयों को मारने के लिए एक चीज पे काबू करो। जिबिया इंद्री एक जनाड़ जे बांधे से उतरे पार। इंद्री थर बिना पाप न जाए, पाप गया बिना शुद्ध न था। जबान ये एक ही इंद्री है हमारे वजूद के अंदर, पीर फरमाते हैं सारे हमारे सिस्टम में, कहा इस एक को काबू में कर। जिबिया इंद्री वश करीने पांचे काड़ ने मार। आप जानते कितनी कयामत बर्पा करती है ये जबान जब सही नहीं चलती है। कहते हैं जब जबान सही चले, अच्छे काम के लिए इस्तेमाल करो तो दुश्मनों के दरमियान दोस्ती हो सकती है। जब इसका गलत इस्तेमाल करो तो भाइयों के दरमियान, खानदानों के दरमियान, दोस्तों के दरमियान दरारें पैदा हो जाती हैं, दीवारें पैदा हो जाती हैं। ज़बान को हम किस हद तक इस्तेमाल करते हैं, कैसा इस्तेमाल करते हैं और कितना काबू में रखते हैं। कहते जिबिया इंद्री एक जनाड़ जे बांधे सो उतरे पार। ज़बान ही वो वाहिद इंद्री तुम्हारे वजूद में, वो वाहिद हिस्स है जिसने उसको काबू कर लिया वो नजात हासिल कर जाएगा। ज़बान पे काबू रखो। कहते हैं ज़बान जब तुम खोलते हो, ज़बान इस्तेमाल करते हो तो याद रखो ये तीर है जो निकलता है, और एक दफा निकल गया अगर वो कमान से छूट गई तो फिर आप उसका रुख बदल नहीं सकते। कमान से एक दफा जब तीर निकल जाने के बाद आपके काबू से निकल जाता है, वो जहां जाना है वहीं जाके लगता है। इसलिए उसको जबान से निकालने से पहले खुद सोच समझ कर। इसलिए मौला ने फरमाया मोमिन वो है जो मतलब बगैर की कभी बात नहीं करता। जिस काम में, जिस बात में दुनिया की आखिरत का कोई भला, कोई फायदा न हो, उस वक्त तक मोमिन बात नहीं करता, उस वक्त तक मोमिन अपनी जबान नहीं खोलता है। कहते हैं अपने जबान पे काबू रखो। बैतुल ख्याल वालों को मौला का खास फरमान होता था कि जहां तक हो सके कम बोला करो, क्योंकि कम बोलने वाला इंसान अच्छा होता है, उससे खताएं कम होती है। तो फरमाते हैं कि अपने जिबिया इंद्री पर काबू करो और इस तरह अपने 5 बुराइयों पर काबू पाओ। काम क्रोध ने वार जो
અભિમાન ન ધરજો મન, આ ખમતા રાખીએ, ખમતા મનમાં રાખીએ તો દિલડું થાય પાवन। किस तरीके से तुम्हारा दिल पाक हो और दिल में ईमान का नूर भरपूर हो। फरमाते काम क्रोध ने वार जो, पांचों बुराई का जिक्र कर दिया कि नफसानी ख्वाहिशात, गुस्सा, इसको दूर रखना, इसको काबू में रखना। क्योंकि ये गुस्सा जो है ये तो जानवरों की सिफत है। इंसान अपनी अकल का इस्तेमाल करके अपने गुस्से को काबू में ला सकता है। एक दूसरे से छीनना, झपटना या एक दूसरे पर हमला आवर होना गुस्से के साथ, ये सिफत तो जानवरों की है। इंसान आप जानते हैं आधा जानवर है, आधा जिस्मानी मखलूक है, आधा नूरानी मखलूक है। हमारे अंदर नबातात भी है, हमारे अंदर मादनियात भी है, हमारे अंदर हैवानियत भी है और हमारे अंदर मलकूतियत भी है। ये हमारे हाथ में है कि ऊपर की तरफ जाए या नीचे की तरफ जाए। और इंसान जितना अपनी अकल और नूरानियत का इस्तेमाल करेगा इतना बुलंदी की तरफ जाएगा। अगर उसका इस्तेमाल नहीं करेगा तो इतना जानवरों की तरफ जाएगा। इसलिए कहते हैं आदमी से मिलना भी, आदमी से बचना भी। आदमी ही फरिश्ता है, आदमी शैतान वो से वही है। आदमी से मिलना भी, आदमी से बचना भी, क्योंकि हर आदमी बराबर नहीं है। आदमी ही फरिश्ता है, आदमी शैतान। और ये परखना हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम कहां पर हैं। काम क्रोध ने वार जो, अभिमान न धर जो मन, अपने दिल में कभी बड़ाई मत लाना, अपने दिल में कभी अहंकार न लाना, कभी घमंड पैदा न करना। खमता मन में राखिए, दिल में नरमी पैदा करो, दिल में आजिजी, हलीमी और इनकसारी पैदा करो तो दिलडू थाए पावन। तो तुम्हारा दिल जो है पाक बनेगा, साफ बनेगा और पवित्र बनेगा। दिल पवित्र कीजिए, अने जीवियाए बोलिए साज, हक हकीकते चाल जो, एवी गिनाने सतगुर वाज। जब इन बुरी आदतों को छोड़ो तो उनको छोड़ते हुए दिल पवित्र कीजिए। सबसे बड़ा काम, सबसे बड़ी बात जो है वो दिल की पाकीज़गी है, बातिन की पाकीज़गी है, अंदर की पाकीज़गी है। ये जिस महीने के दौरान हम बैठे हुए हैं, खुदा ने इस महीने के दौरान भी मुसलमानों को पाकीज़गी का दर्स दिया है और हमें भी हमारे बातनी तालीमात में हमें यही फरमाया है कि मुसलमानों के लिए, तुम्हारे लिए सर से पांव तक 10 किस्म के बातनी रोजे तुम्हें रखने होंगे। तुम्हारा सर का रोजा है, तुम्हारी आंखों का रोजा है, तुम्हारे कान का रोजा है, तुम्हारे नाक का रोजा है, तुम्हारे मुंह का रोजा है, तुम्हारी जबान का रोजा है, तुम्हारे दिल का रोजा है, तुम्हारे नफ्स का रोजा है, तुम्हारे हाथ का रोजा है, तुम्हारे पांव का रोजा है। 10 किस्म के रोजे हैं और जो इन 10 रोजे पे अमल करता है वो दुनिया में जीते जी इस जिस्म के साथ एक फरिश्ता बन जाता है। इतना मुश्किल काम है वो। और उसमें सर का रोजा हमें यह बताया गया कि अपना सर जमीन पर नीचा धरे, हमेशा आजिजी से रहे, इनकसारी से रहे। जबान का रोजा कहा गया, कभी झूठ ना बोले, गीबत ना करे। कान का रोजा कहा गया, बुरी बातें न सुने। आंख का रोजा कहा गया, बदनजरी से दूर रहे। आप देखें जब सारा वजूद पाकीज़गी का काम करता है तो दिल नूरानी नहीं होगा तो क्या होगा। तो दिल पवित्र करने की बात हमें यही कहा गया है कि दिल का जो तकवा है, तकवल कुलूब जो खुदा ने कुरान में फरमाया, जो ये लोग कुर्बानियां करके खून और गोश्त लोगों में तकसीम करते हैं, कुरान में खुदा फरमाता है कि लै यनालल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाउहा। खुदा के पास इन कुर्बानियों के न खून पहुंचता है न गोश्त पहुंचता है। ये कुरान की आयत।
کہ خدا کے پاس ان کا نہ گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے، وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنْكُمْ، تمہارے دل میں جو پاکیزگی ہے، پرہیزگاری ہے، تقویٰ ہے، خوف خدا ہے، وہ خدا تک پہنچتا ہے، نہ یہ تمہارے خون اور گوشت جو تم نے بہا کے رکھے ہیں۔ تو سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ دل پاکیزہ ہے، اپنے دل میں پوترتا پیدا کرے، دل پوتر کیجئے، انہیں جیبیائے بولیے ساچ، زبان سے سچ بولو۔ حضور اکرم نے بھی کسی کو ایک ہی سبق یہ بتایا تھا، جو حضور کے پاس آ کے پوچھا کہ یا رسول اللہ، مجھ سے بہت سے گناہ کے کام ہوتے ہیں اور میں بہت ساری باتوں پہ ایک ساتھ عمل نہیں کر سکتا، آپ مجھے کوئی ایک ایسی نیکی بتائے جس پہ میں عمل کر سکوں، میں کوئی لمبی چوڑی دینداری نہیں کر سکتا۔ حضور نے صرف اس کو اتنا فرمایا کہ بس تو جھوٹ بولنا چھوڑ دے، جھوٹ بولنا چھوڑ دے، صرف سچ بولنا۔ اور آپ دیکھ لیں، صرف ایک عادت سچ بولنے کی انسان اپنا لے تو وہ کوئی بھی بری بات نہیں کرے گا، کیونکہ کہا کہ اب مجھے سچ بولنا ہے کہ میں نے کوئی بھی برا کام کیا اور کسی نے مجھے پوچھا تو مجھے بولنا پڑے گا میں نے کیا ہے، اس سے اچھا ہے کہ میں وہ برا کام نہ کروں۔ جبیائے بولیے ساچ، زبان سے سچ بولو۔ جس کے دل میں نور اور پاکیزگی ہے اس کے زبان پہ جھوٹ آ نہیں سکتا۔ جس گھٹما شہوت سے ابھی آپ نے سنا تے اسد نہ بولے لگا، وہ ذرا سے بھی غلط بات کر ہی نہیں سکتا۔ جبیائے بولیے ساچ، حق حقیقت چال جو، سچائی کے ساتھ چلنا دنیا میں، ایوی گنانے ستگرواس، اس طرح گنان کے اندر مرشد کامل تم کو وچن بتاتے ہیں اور تعلیم دیتے ہیں۔ امر دیہی تو رہے جو راکھو پیوس رنگ۔ دیہی ویسے تو ہم جسم کو کہتے ہیں، لیکن یہاں جسم کے امر ہونے کی بات نہیں ہے، کیونکہ جسم انسان کا امر نہیں ہوتا، جسم تو مٹی میں آیا ہے، مٹی میں چلا جائے گا۔ دیہی انسان کے باطنی وجود کو بھی کہتے ہیں، ہمارے وجود کو بھی کہتے ہیں۔ اور یہاں فرمایا گیا کہ امر دیہی تو رہے جو راکھو پیوس رنگ۔ اگر امام زمان کے رنگ میں رنگ جاؤ تو تمہارا وجود امر ہو جائے گا، تم ہمیشہ کے لیے زندہ ہو جاؤ گے۔ امام کے رنگ میں رنگ جانا کیا ہے؟ امام کوئی ظاہری رنگ تو نہیں دیتے ہیں، کوئی آدمی اس رنگ میں رنگ جائے اور کہے کہ میں امام کے رنگ میں رنگ گیا ہوں۔ جو امام کی محبت میں رچ بس جائے، جو دن میں ہو یا رات میں ہو ہمیشہ امام کی یاد میں اور امام کی باتیں کر رہا ہو، جو اپنی زندگی امام کے فرمان کے مطابق گزار رہا ہو، وہ امام کے رنگ میں رنگا ہوا ہے۔ تو فرماتے ہیں جو امام کے رنگ میں رنگ جاتا ہے تو اس کا وجود جو ہے وہ لافانی ہوتا ہے، امر ہو جاتا ہے۔ دھرم کسوٹی نی اگنی سر سہو، رتی دنیا سو نہ راکو رنگ۔ دھرم کسوٹی نے اگنی سر سہو، دھرم کی جو آزمائش کی آگ ہے اس کو اپنے سر پہ برداشت کرو۔ یعنی یہ نہ سمجھو کہ مذہب پہ چلنا ویسے کوئی بہت آسان چیز ہے۔ مذہب پہ عمل کرنا ایسا ہے جیسے ایک آگ کی کسوٹی ہے۔ فرمان برداری کوئی آسان کام نہیں ہے۔ امام کی تعلیم کے مطابق چلنا بعض اوقات وہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید ہم یہ کام نہیں کر سکیں گے یا ہمارے مفاد میں ہم کو نظر نہیں آتا۔ فرمان برداری اسی کو تو کہتے ہیں۔ دھرم کسوٹی نی اگنی سر سہو، مذہب پہ عمل کرنے کی آزمائش اپنے سر پہ برداشت کرو۔ رتی دنیا سو نہ راکھو ڈھنگ، تھوڑا سا بھی دنیا کے ساتھ اپنا رشتہ اور تعلق نہ رکھو۔ جب مذہب پہ عمل کرنے کی بات ہوتی ہے، مولانا حضرت امام نے اس دفعہ بھی اپنے فرمان میں ہم کو فرمایا، اپنے مذہب پر اسی جوش اور ولولے کے ساتھ عمل کرتے رہے جس پہ آپ ہمیشہ جس طرح عمل کرتے رہے ہیں۔ یعنی باقاعدگی سے اپنے مذہب کی پابندی، باقاعدگی سے جماعت خانے کی حاضری، باقاعدگی سے عبادت میں اپنی حاضری، کہ جس سے ذرا سے بھی دوری انسان کو راستے سے ہٹا دیتا ہے یا بھٹکا دیتا ہے۔
इसलिए इमाम ने फरमाया कि उसी विगर के साथ, उसी जोश वलवले के साथ अपने मजहब के ऊपर अमल करो। आगे फरमाते हैं कि ध्यान धर्म सूर राखिए, अपने मजहब पर अपना ख्याल रखो। मन निर्मल करी जपिए जाप, दिल को पाक और साफ रखकर जिक्र करो, मौला की याद करो। दुख सुख मन मा नव आड़िए, सुध राखिए आपनो आप। अच्छे दिन है या बुरे दिन है, अच्छे हालात हैं या बुरे हालात हैं, इंसान के हालात कभी अच्छे होते हैं कभी बुरे होते हैं, ये तो चलते रहता है। ये बातें तुम अपने दिल पे मत लाना। पाक साफ होकर जिक्र में मशगूल रहना, और ख़ास तौर पे इमाम ज़मान की तालीम जो मौला ने पिछले दिनों बहुत ज़्यादा सारे दुनिया की जमातों को दी है, जो हर एक इस्माइली को अपने दिल में रखने की ज़रूरत है। मौला ने फरमाया आप कहीं भी हैं, आपके पास थोड़ा सा भी वक्त है, आप अपने दिल में तस्बीह पढ़ते रहे, या अल्लाह, या मोहम्मद, या अली, या ज़माने के इमाम की नाम, या जो भी तस्बीह आपको अच्छी लगे, क्योंकि ये सूफियों का तरीका है, ये बातनियों का तरीका है। अपने आप को पाक साफ करके जिक्र में मशगूल रखो, बाकी दुनिया के अच्छे बुरे हालात का गम अपने दिल में मत लाओ, क्योंकि वो अच्छे बुरे, जिस तरह के हज़रत इमाम ने दुनियादारी के सारे फरामीन फरमाने के बाद फरमाते हैं ये तुम्हारी दुनियावी जिंदगियों के बारे में फरमान था, मगर एक चीज आप याद रखें कि जो चीज सबसे अहम है वो आपकी रूह है और आपके मजहब की प्रैक्टिस, उस पे किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं चाहिए। तो ध्यान अपने मजहब के साथ रखो, दिल को पाक और साफ रख के हमेशा इमाम के जिक्र में रखो। दिल में खुशी या गम के जो भी हालात है उससे दिल को मुतासिर न होने दो, सुध राखिए आप अपने आप को पाक और साफ रखो। और आखिर में फरमाते हैं, जिस लाइन से ये गिनान शुरू हुआ था कि दर्शन शाह का तो पाइए, और यहाँ आखिर में फरमाते हैं तो शाह का दर्शन पाइए तो मौला का दीदार हासिल होगा। तो इस आखिरी पार्ट में फरमाते हैं कि भणे सैयद इमाम शाह सुनो रेखी सरो, तमे साचे ईमाने ढियाओ। सैयद इमाम शाह फरमाते हैं कि मोमिनो सुनो, तुम सच्चे ईमान के साथ इताअत करो, पैरवी करो। घटमा चांद्रुणा गुर नामे करो तो दर्शन शाह का पाओ। घटमा चांद्रुणा गुर नामे करो तो दर्शन शाह का पाओ। दिल में रोशनी मौला के नाम से करो। सबसे अच्छा रास्ता अपने दिल में इमाम के नूर को रोशन करने का। अगर आप में से कोई कहे कि भाई इतनी सारी बातें हैं, ये कौन इतनी सारी बातें याद रखता है, चलिए हम अगर ये कहें कि आज हम इस महफिल के बाद कौन सी एक बात अपने साथ लेकर जाएं कि भाई चलो इतनी सारी बातें हमने सुनी, इसमें से ये एक बात है जिस पे मैं अमल करूं, और वो बात वो है जो चाबी है, वो कुंजी है। अगर वो हमारे पास है तो ये इन तमाम खूबियों के दरवाजे हमेशा हमारे लिए खुलते रहेंगे, और वो है घटमा है चांद्रोना गुर नामे करो। मुर्शिद के नाम से, इमाम के नाम से अपने दिल में रोशनी करो। यानी हम अपनी एक आदत बनाएं। अगर हमारी ये आदत है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो हम आदत बनाएं। बुजुर्ग, जवान, बच्चे, पेरेंट्स अपने बच्चों को भी ये आदत दिलवाएं, जितना ज्यादा हो सके जिक्र करें। और जिक्र की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपके पास टाइम की कोई पाबंदी नहीं है, इसमें आपके पास जगह की कोई पाबंदी नहीं। औरतें घर में काम कर रही हैं, आपके दिल में या अल्लाह, या मोहम्मद, या अली, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रन लिल्लाह, या रहमान, या रहीम, अगर हमेशा हमारे दिल में चलते रहे। हम कारोबार में जा रहे हैं, हम खेती बाड़ी कर रहे हैं, दुकान में बैठे हैं, सफर में हैं, रात को सोने जा रहे हैं, नींद से उठे हुए हैं, जो हमारी खुसूसी इबादत के वक्त के अलावा, हमारे दुआ बंदगी के वक्त के अलावा जो भी टाइम है, जितना ज्यादा हम जिक्र करेंगे इतना ज्यादा हमारे दिल में इमाम का नूर रोशन होगा।
اتنی ہمارے دل کی دنیا آباد ہوگی اور اتنا ہمارا جو دل ہے وہ نورانی روشنی سے منور رہے گا. صرف ایک کام، باقی ساری چیزیں اس کے ساتھ آ جاتی ہیں، باقی ساری چیزیں اس کے تحت آ جاتی ہیں. جہاں کہیں بھی ہیں، جس وقت بھی ہیں، یہ ہماری زندگی کی ایک عادت، جسے ہم کہتے ہیں سیکنڈ نیچر. جس طرح ہم سانس لیتے ہیں، سانس لینے کے لیے ہمیں دھیان رکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں سانس لے رہا ہوں، اسی طرح ذکر جو ہے، یا علی یا علی یا علی یا اللہ یا محمد یا علی، اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ، یا رحمان یا رحیم، صلوات، جو بھی تسبیح، ایک تسبیح یا سب تسبیح یا کوئی بھی تسبیح ہمیں اچھی لگے، ہمارا ایک نیچر بنا لیں کہ ہمیں اس کے لیے ہمارے سسٹم میں اس طرح آ جائے کہ ہمیں وہ کرنے کی ضرورت بھی نہ پڑے. کچھ ٹائم کرنے کے بعد وہ ہمارے سسٹم میں آٹومیٹک آ جائے. اس سے ہمارے برے خیالات بھی دور ہو جائیں گے، حسد دشمنی بھی دور ہو جائے گی، ڈپریشن بھی دور ہو جائے گا، غم جو دنیا کے ہیں وہ بھی ہمارے قریب نہیں آئیں گے. صبر، شکر، سکون، قناعت، جو بھی آپ کہیں، سارے خزانے کی چابی یہ ذکر ہے جو سب سے آسان ہے. تو اسی ذکر کے پیغام کے ساتھ ہم اپنے گھر آج یہاں سے چلیں گے. امام زمان کی دعا و برکات اور ہدایات جو ہمارے پاس ہیں ان کو ہم سنتے جائیں آئندہ دنوں میں اور ان پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. خاص طور پر ہمارے مذہب کی پریکٹس میں اور زمانے کے امام کی یاد میں، اور امام نے سندھ کی جماعت کی ملاقات کو خاص طور پر امام نے اس پہ یہ ذکر فرمایا کہ آپ اپنے جماعت خانے کی ذمہ داریوں میں اور آپ کی دیگر ذمہ داریوں میں پابند رہیں. اور یہی وہ راستہ ہے جو ہمیں دنیا میں آخرت میں دونوں جگہ آباد رکھ سکتا ہے، اور اسی طرح ہم ہمیشہ صراط مستقیم پر قائم رہیں گے. مولانا حاضر امام کا جماعت کے تمام گناہ معاف کرے، مولا سب کی نیک امیدیں پوری کرے، آخری دم تک ایمان سلامت رکھے، سکھی سلامت و آباد رکھے، دیدار نصیب کرے. صلوات پڑھیں.